ये जो बस अब आपको ये टोमेटो ऑफ किया। बस ठीक है चलो। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज मैं आपको कहानी पहले तो सच की बरकत करवाई थी और अब जो है कहानी करवा रही हूँ। पेज नंबर 86 है बुक का, प्लीज़ खोल लें और हाईलाइटर पेंसिल अपने पास रखें। और कहानी का नाम है इत्तेफाक की बरकत। यकीनन आपने पेज नंबर 86 खोल लिया होगा। कहानी का नाम है इत्तेफाक की बरकत। इसमें आपने जब कहानी लिखनी है तो कहानी की हेडिंग जो है मार्कर से देनी है, इसको हाईलाइट कर लें। जो चीज़ें हाईलाइट करवानी है वो है मार्कर से लिखनी है आपने। शुरू में आप लिखेंगे कहानी और उसके हेडिंग देंगे मार्कर से इत्तेफाक की बरकत। उसके बाद आपने स्टार्ट करना है कहानी लिखना पेन से। तो बच्चों, समदू एक गरीब किसान था, उसके पास 2 बैल थे। उनमें इन्हीं को हल में जोतता और कुएं में जोड़ता था। काम करते थक जाता तो बैलों को थान पर बांधकर लंबी तान कर सो जाता। न वक्त पर पानी पिलाता, न पेट भरकर चारा खिलाता। दोनों बैल लागिर होते जा रहे थे। लागिर यानी कि सुस्त और लापरवाह किस्म के, और लागिर यहाँ तो लापरवाह जानवर तो इतने नहीं होते, इसलिए इसको लागिर को सुस्त के तौर पे दिन ब दिन जो है वो सुस्त हो रहे थे। दोनों बैल दिन ब दिन लागिर होते जा रहे थे, मगर समदू को परवाह ना थी। परवाह में अब ही को काट दें, क्योंकि ये परवाह में लफ्ज़ जो है ही के साथ गलत हो जाता है और आपने इसमें परवाह में ही को काट लेना है। और मगर समदू को परवाह ना थी। एक रात यहाँ रहे तो सूख सूख कर मर जाएंगे। बेहतर है कि समदू को छोड़ें और जंगल से रिश्ता जोड़ें। चुनाचा उन्होंने दांतों से अपने अपने रस्से काटे और चुपचाप जंगल की राह ली। यानी कि एक रात वहाँ पर उन्होंने सोचा कि अगर एक रात मज़ीद यहाँ पर रुके तो हम तो सूख सूख कर मर जाएंगे। बेहतर है कि समदू को छोड़ें और जंगल में चले जाते हैं, जहाँ पर चुनाचा उन्होंने क्या किया कि अपने अपने रस्से काटे और चुपचाप जंगल की तरफ चल पड़े। जंगल की आज़ाद फ़ज़ा और घास की कसरत देखकर खुश हो गए। जंगल की आज़ाद फ़ज़ा यानी जंगल में जिस तरह जानवर जो होते हैं आज़ाद घूम रहे होते हैं, और घास की कसरत यानी घास की ज़्यादती देखकर, बहुत ज़्यादा घास देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश हुए और खूब पेट भरकर खाया, पाँव फैलाकर सोए रहे। इसी तरह 1 महीने गुजर गए और दोनों बैल सांड बन गए। सांड बन गए यानी मोटे ताज़े हो गए। दोनों बैलों ने जब जंगल की खुली फ़ज़ा देखी और जंगल में जब गए और वहाँ खुली फ़ज़ा में घूमे फिरे, तो आपको पता है कि कोई भी जंगल के, हाँ वो एक जगह पे बंधे हुए थे और वो जो किसान था वो उनको घास भी कम देता था, लेकिन जब जंगल में गए वहाँ खुली घास यानी कि एक खुली फ़ज़ा देखी और घास की कसरत देखी तो वो बहुत खुश हुए। उन्होंने खूब जो है पेट भर कर खाया। तो इस तरह वो क्या हो गए, दोनों बैल जो है सांड बन गए यानी कि मोटे हो गए। उनके लिए हर दिन ईद और हर रात शब रात थी, यानी हर दिन उनका बड़ी खुशी से गुजरता था। जिस तरह के ईद का दिन होता है और हर रात जो थी वो शब रात की तरह थी, यानी खुशी की रात थी। एक दिन एक भूला भटका शेर उधर आ निकला। वो 2 मोटे ताज़े बैल देखे खुश हो गया और लगा दहाड़ने।
دہاڑنے وہ اس کی آواز کو کہا جاتا ہے شیر کی جو آواز منہ سے نکالتے ہیں. تو 2 موٹے تازے بیل دیکھے اس نے اور وہ لگا دہاڑنے آواز نکالنی. اس نے بیل بھی شیر کو دیکھ کر ڈکارے اور اپنے سینگ لہراتے ہوئے مقابلے کو تیار ہو گئے. شیر آپ کو پتہ ہے کہ جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے اور اکثر اس طرح کے بیل یا کوئی اور جانوروں ان کو اکیلے دیکھ کر ان پہ جھپٹ پڑتا ہے. لیکن جو ہے یہ بیل جو ہے آپس میں اتفاق سے تھے اور انہوں نے کیا کیا کہ بیل جب شیر دہاڑنے لگا تو بیل بھی شیر کو دیکھ کر ڈکارے اور انہوں نے ڈکارے اور اپنے سینگ لہراتے ہوئے مقابلے کو تیار ہو گئے. شیر جست لگاتا تو دونوں بیل اسے اپنے سینگوں پر لیتے. جست لگاتا یعنی چھلانگ لگا پر اگر ان پر حملہ کرنے کی کوشش کرتا تو دونوں بیل اسے سینگوں پر لیتے یعنی اپنے سینگوں پر اٹھا لیتے. بہت دیر تک لڑائی ہوتی رہی اور آخر شیر کا سارا جسم زخمی ہو گیا اور بال بال سے خون رسنے لگا یعنی خون بہنے لگا اور شیر جو ہے وہ زخمی ہو گیا. اس نے مقابلہ چھوڑا اور چپ چاپ ایک طرف کو کھسک گیا یعنی کہ ایک طرف کو چلا گیا یا ایک سائیڈ پہ ہو گیا. بیلوں نے اللہ کا شکر ادا کیا، گھاس سے پیٹ بھرا اور ایک درخت کے سائے میں لیٹ کر سو گئی. اگلے دن آنکھ کھلی تو بدن کو جھڑجھڑا کے اٹھے. اپنے سینگوں کی تعریف کی کہ اللہ نے کیسا اچھا ہتھیار دیا ہے. شیر کو اپنی شیری ہی بھول گئی. اب کہیں بڑا سسک رہا ہوگا. اگر ہم میں اتفاق نہ ہوتا تو دونوں مل کر مقابلہ نہ کرتے. شیر ایک ایک کی بوٹی توڑ کر کھا جاتا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ آپ نے مارکر سے لکھنا ہے اور خوبصورتی کے ساتھ اس کے آگے 2 ڈاٹ لگانے اور پھر نچلی لائن میں آپ نے لکھنا ہے جی ہاں جی. تو اتفاق میں برکت ہے. اتفاق میں برکت کو آپ نے مارکر سے لکھنا ہے. آپ نے مارکر کے ساتھ جو ہے اچھی طرح سے خوبصورتی کے ساتھ لکھنا ہے. کئی بچے اس کے آگے ہی لکھتے ہیں لیکن ٹھیک ہے یہ بھی، لیکن آپ جب لکھیں تو اس سے نچلی لائن میں مارکر کے ساتھ صحیح طریقے سے لکھا کریں تاکہ وہ جو ہے صحیح طریقے سے لکھا جائے اور نیٹ لگے کام آپ کا. عائشہ اس کو ذرا سے ادھر لاؤ، اس کے کراس اور جوائننگ میں یہ اس کو ذرا سے ادھر لاؤ. اب اس سے اگلے ٹھیک ہے، اس سے اگلے جو ہے آپ نے سیکنڈ جو سٹوری ہے آپ جو پڑھیں گے وہ اس میں اوپر والی سٹوری میں تو اتفاق کی برکت آپ کو تقریباً سمجھ آ چکی ہوگی کہ اس میں ہمیں اتفاق کا سبق دیا گیا ہے کہ اگر ہم اتفاق سے رہیں گے تو کوئی بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا، چاہے وہ شیر ہی کیوں نہ. شیر چونکہ جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے لیکن اس نے بھی بیل جو کہ اس کے مقابلے میں کم طاقتور ہوتے ہیں لیکن پھر بھی انہوں نے کیا کیا کہ شیر کو جو ہے ہار دی اور شیر ان کے سامنے شیر ان کا مقابلہ نہیں کر سکا کیونکہ اگر ایک اکیلا بیل ہوتا تو وہ اس کو چیر پھاڑ کر کھا جاتا. لیکن یہ ہے کہ آپ اکیلا بیل جو ہے وہ شیر کا مقابلہ نہیں کر سکتا. دونوں نے مل کر اس کا مقابلہ کیا تو شیر جو ہے ان کو کچھ نہیں بگاڑ سکا. اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اتفاق میں برکت ہے. اب اگلی نیکسٹ سٹوری ہے دودھ میں پانی، جو کہ آپ کو میں نے پہلے بھی آن لائن کلاسز میں پڑھائی ہوئی ہے. اس کہانی کی ہیڈنگ دینے سے پہلے آپ نے لکھنا ہے کہانی. مارکر سے اردو مارکر یوز کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے کہانی کی ہیڈنگ دینی ہے دودھ میں پانی. اس کو بھی آپ نے اردو مارکر سے لکھنا ہے اور خوبصورتی کے ساتھ لکھنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے جب سٹارٹ کرنی ہے تو پیراگراف کی کوئی بھی سٹوری جو ہے جب آپ سٹارٹ کرتے ہیں تو اس کو آپ نے مارکر یوز کرنا ہے.
हेडिंग के लिए मार्कर चूज करना है और पैराग्राफ की सूरत में स्टार्ट करनी है कहानी। कहते हैं कि एक ग्वाला था जो एक पहाड़ के दामन में रहता था। उसने बहुत सी गायें पाल रखी थी। जी बेटा आपने क्या करना? हाँ ये स्टोरी है आपको, अभी ये पढ़ाइए ये अपनी। उसने बहुत सी गायें पाल रखी थी जिनमें वो जो दिन भर चरती रहती थी। ग्वाले का ये दस्तूर था कि वो सुबह सवेरे और फिर शाम होने से ज़रा पहले दूध धोता और फिर दूध में फिर शाम होने से ज़रा पहले दूध धोता और फिर दूध में ढेर सारा पानी मिला देता और शाम के अंधेरे में करीबी कस्बे में पहुंचता और दूध बेचता। उसका दावा था कि दूध खालिस है, जबकि उसका ये दावा जो है सरासर गलत था। दूध के अक्सर ग्राहक शिकायत करते कि दूध पतला है। लोगों ने ग्वाले को बीसियों बार कहा, बीसियों बार यानी कि कई बार कहा। आप इसकी जगह सिंपल अगर वर्डिंग यूज़ करना चाहें, बीसियों अगर आपको मुश्किल लगे तो उसकी जगह आप लिख सकते हैं कि कई बार दूध में पानी ना मिलाया करो। मगर ग्वाला उनकी बात एक कान से सुनता और दूसरे कान से निकाल देता। इसी तरह ये लफ्ज़ कान देता लिखा हुआ है तो आपने, एक मिनट बेटा, कान देता नहीं है, निकाल देता। ये कान देता लिखा हुआ है, एक कान से सुनता और दूसरे से निकाल देता। आप चेंज कर लो, कान की जगह बेटा चेंज कर ले, निकाल देता। इस नेक्स्ट पैराग्राफ है। इसी तरह एक अरसा गुजर गया। ग्वाले के पास पानी मिला, दूध बेच बेच कर बहुत सा रुपया जमा हो गया। उसने इस रकम से मज़ीद गायें खरीद लीं। अब कई बच्चे यहाँ पे लिख देते हैं गायें खरीद लीं, मज़ीद गायें, जमा गाय की जमा क्या होगी? गायें। और अब इसके पास एक गाय का एक बड़ा गला जमा हो गया। गला यानी बहुत ज़्यादा तादाद में गायें थीं। अब उसने दूध में पहले से ज्यादा पानी मिलाना शुरू कर दिया। लोग शिकायत करते मगर वो किसी की शिकायत पर कान ना धरता। इसका लालच बढ़ता गया। अब वो अकड़ अकड़ के चलता था, यानी कि अब वो क्या करता था? अकड़ अकड़ के चलता था। और उसके पास क्या है, जब वो लालच में आ गया था क्योंकि उसके पास बहुत ज़्यादा गायें हो गई थी, उसने दूध में पहले से ज़्यादा पानी मिलाना शुरू कर दिया। जब भी लोग शिकायत करते तो वो उनकी तरफ तवज्जो नहीं देता था, ना उनकी बात को एक कान से सुनता था, दूसरे कान से निकाल देता था। और इस तरह उसका लालच बढ़ता गया। अब वो अकड़ अकड़ के चलता था। एक दिन खुदा का करना क्या हुआ कि पहाड़ के दामन से एक दिन खुदा का करना क्या हुआ कि पहाड़ के दामन से एक स्याह घटा उठी और जो देखते ही देखते आसमान पर छा गई। स्याह घटा यानी कि काले बादल आए और जो देखते ही देखते आसमान पर छा गई। ग्वाला स्याह घटा देखकर, स्याह होता है काली, घटा देखकर बहुत खुश हुआ। उसने ख्याल किया कि ये बादल खूब बरसेगा और हर तरफ हरियावल ही हरियावल हो जाएगा। हरियावल की जगह आप हरियाली लिख सकते हैं, हरियाली ही हरियाली हो जाएगी। हरियावल किसको कहते हैं? हरियाली को। तो आप हरियाली भी लिख सकते हैं। उसकी गायें खूब हरियावल या हरियावल आपने यकीनन ठीक कर लिया होगा, वैसे हरियावल गलत लफ्ज़ नहीं है, लेकिन आप उसकी जगह क्या लिख सकते हैं? हरियाली ही हरियाली हो जाएगी, क्योंकि वो ज़रा इजी है आपको याद करने में। इस तरह प्रॉब्लम नहीं होगी, बजाय इसके कि आप गलत लफ्ज़ लिखें तो आप उस तरह आपकी करेक्शन हो जाएगी और आप सही काम कर सकेंगे।
اس کی گائیں خوب گھاس کھائیں گی اور موٹی تازی ہو جائیں گی اور دودھ بھی زیادہ دیں گی، اس طرح اس کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ بادل گرجنا اور برسنا شروع ہو گیا، دیکھتے ہی دیکھتے موسلادھار بارش جو ہے وہ موسلادھار بارش شروع ہوگی جو تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ تھمنے یعنی رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی، موسلادھار یعنی کہ بہت اچھی طریقے سے جو موسم کو خوشگوار کر دیتی ہے بارش، اس طرح کی بارش ہوئی اور جو تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی، یوں لگتا تھا جیسے آسمان پھٹ پڑا ہو اور زمین نے پانی اگلنا شروع کر دیا ہو۔ بادل گرجنا اور جیسے آسمان پھٹ پڑا اور زمین نے پانی اگلنا شروع کر دیا ہو، ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، پہاڑ سے پانی کا ریلا آنا شروع ہوا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے اس قدر بڑا کہ ہر شے کو خس و خشاک کی طرح بہا کر لے گیا۔ جس طرح نہیں ہوتے کہ چھوٹے چھوٹے تنکے پانی میں بہتے ہیں، تو اسی طرح خس و خشاک کی طرح بہا کر ان کو لے گیا، کہ جس طرح مٹی ہوتی ہے یا تنکے ہوتے ہیں اس طرح ان کو بہا کر لے گیا۔ گوالے کی تمام گائیں اور اس کے گھر کا سارا ساز و سامان بھی تنکوں کی طرح بہہ گیا۔ جس طرح کہ پانی اتنی زور سے آیا کہ اتنی تیز رفتاری سے، جس طرح بارش میں اب مٹی یا تنکے یا دوسری چھوٹی چھوٹی چیزیں بہہ کر جاتی ہیں، اسی طرح کیا ہوا کہ گوالے کی تمام ساز و سامان بہہ کر خس و خشاک کی طرح بہہ گیا۔ گوالے کی تمام گائیں اور اس کے گھر کا سارا ساز و سامان بھی تنکوں کی طرح بہہ گیا۔ خدا خدا کر کے جو ہے سیلاب تھما، گوالے کا گھر بار سب کچھ برباد ہو گیا۔ اب گوالے کے پاس ایک گائے بھی نہ بچی تھی۔ گوالا ہر شخص سے شکایت کرتا، پر ہر کو اس والی ہی سے نہ لکھیں، آپ لوگ اس کو ٹھیک کر لیں، ہی سے ہیرے ہر۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ہیرے ہر جس طرح آپ روٹین میں لکھتے ہیں اس طرح لکھیں۔ ہر ہر شخص سے کہتا پھرتا تھا، میں نے اپنی زندگی میں ایسا سیلاب کبھی نہ دیکھا تھا، نہ معلوم اتنا پانی کہاں سے آ گیا۔ اس کو آپ ہائی لائٹ کر لیں، میں نے سے لے کر انورٹڈ کوما جہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں جہاں پہ ختم ہوتے ہیں، اس کو ہائی لائٹ کر لیں۔ ایک عقلمند نے کہا کہ یہ وہی پانی ہے، عقلمند نے یہ وہ پانی جو تم دودھ میں ملایا کرتے تھے۔ خدا نے اس پانی کو سیلاب بنایا۔ اس میں آپ نے کو بھی لکھنا ہے، اس پانی کو سیلاب بنایا اور تمہیں بے ایمانی اور بددیانتی کی، یہاں پہ آپ لفظ کو بھی لکھیں، اور تمہیں بے ایمانی اور بددیانتی کی سزا دی۔ نتیجہ بے ایمانی اور بددیانتی کی جو ہے سزا ضرور ملتی ہے۔ اس کو آپ ہائی لائٹ کریں اور مارکر یوز کریں، کیونکہ کوئی بھی نتیجہ اور نتیجہ لفظ بھی آپ نے مارکر سے، جو اس کا سبق لکھتے ہیں وہ بھی آپ نے اس میں مارکر ہی یوز کرنا ہوتا ہے۔ بیٹا ابھی آپ کو اگر کوئی چیز نہیں سمجھ آ رہی تو آپ کوسچن کر سکتے ہیں، میں آپ کو سے کوسچن آپ کرنا چاہوں گی۔ اچھا بچوں، جو ہے